बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सकलन मुश्ताक जुगतैया से मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत पर। शख्सियत के साथ साथ जो इस्लाम में फ़ौजदारी कायम हुई, फ़ौज का जो निज़ाम मुरतब हुआ, इसकी इब्तिदा कहाँ से, इस पर बात करूँगा। तो फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक जलीलुल क़द्र सहाबी थे। 13 से 23 हिजरी तक इनका निज़ाम हुकूमत था। तो इन पर मैं रोज़ इसलिए बात करता हूँ क्योंकि इनका टाइम पीरियड भी लंबा था और बहुत सारे महकमे, तकरीबन 80-90% कहा जाए तो गलत है, ठीक है कि 90% महकमे इस्लाम में जिनकी इब्तिदा फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में। तो जो इस्लाम से पहले अगर फ़ौज की बात की जाए, तो अगर रोमन एम्पायर की बात की जाए तो उसमें फ़ौज का कोई इंतज़ाम नहीं था। उनमें फ़ौज को एक जागीरदारें दी जाती थी, बड़ी बड़ी ज़मीनें, रकबे अलाट किए जाते थे। उसके बदले में उनसे कहा जाता था कि जब सल्तनत पर हमला हो जाए तो आप हमारा दिफा करेंगे, लड़ेंगे हमारी तरफ से। लेकिन वही फ़ौज इनको ले डूबती थी, वही फ़ौज अपनी सल्तनत के खिलाफ ही लड़ना शुरू हो जाती। अगर फारस की जो सासानी सल्तनत थी उसके बारे में बात करें तो उसमें भी वो सल्तनत अगर तबाह हुई तो उसमें भी बेसिकली जो किरदार था वो इसी फौजी निज़ाम का था कि फ़ौज का कोई निज़ाम नहीं। अगर फ्रांस वालों की बात की जाए कि जो उनकी सल्तनत थी उसमें ये निज़ाम था कि जो जंग होती थी, जंग के बाद जो लूट मार हुआ माल होता था वो तकसीम कर दिया जाता, बात खत्म। अगर हम अपने इस्लाम की बात करें, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर की, सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर की, तो इस्लाम में इब्तिदा जो निज़ाम था, जंग होती थी तो उसमें जो माल गनीमत आता था उसके हिस्से कर दिए जाते, हिस्से करके तकसीम कर दिए जाते। तो जब फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मजलिस शोरा मुनक्कद हुई, कैबिनेट का इजलास हुआ, तो जो बहरीन के हाकिम थे हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो 5 लाख दिनार लेकर आए। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा कितने लाए हो, तो उन्होंने कहा 5 लाख। उन्होंने पूछा क्या सही बताओ, क्या तुम्हें गिनती भी आती है? नहीं। उन्होंने कहा वाकई 5 लाख दिनार लेकर आए। सब ने अपनी राय दी फौज के बारे में। एक शख्स थे वलीद बिन हशाम, उन्होंने ये राय दी कि फौज के बारे में एक महकमा होना चाहिए, उनके लिखने के लिए एक दफ्तर होना चाहिए, मराकिज़ होने चाहिए कि फौज के बारे में एक निज़ाम बना दे। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसी बारे में सोचा, मशवरे लिए, कैबिनेट का इजलास में ये सारा मामला तय हो गया, जिसमें ये तय पाया गया कि मुख्तलिफ जो सूबे हैं, 8-10 सूबे थे, उनके अंदर फौज के लिए मराकिज़ बनाए जाए, फौज के लिए छावनियाँ बनाई जाए, जहाँ पर उनके दफ्तर हों, जहाँ पर उनके ट्रेनिंग कैंप हों, जहाँ पर उनको तरतीब दी जाए। साथ साथ हर साल उन्होंने ये तय किया कि हर साल हम अपने मुल्क में 40,000 फौज तैयार करके देंगे हर साल के। और उसके साथ साथ ट्रेनिंग में ये होता था कि घुड़सवारी करना, तैरना, तीर अंदाजी करना, नंगे पाँव चलना, ये इस दौर की ट्रेनिंग थी। और उसके साथ साथ वजीफे मुकर्रर करना, तनख़्वाह मुकर्रर करना सबसे मेन मामला। उससे पहले ये होता था कि जो महाज पर जाते थे, जो माल मिलता था वही तकसीम होता था, लेकिन अब बाकायदा उनके लिए तनख़्वाह मुकर्रर की जाती। तनख़्वाह वाला मामला भी हल हुआ। तो फिर साथ साथ फौज के लिए साथ साथ जो उस दौर में घोड़े होते थे, घोड़ों पर जंगें होती थी, तो घोड़ों के लिए अस्तबल बनाए गए। पूरे मुल्क में 4000 अस्तबल बनाए गए, जिनके लिए जहाँ पर घोड़ों को रखा जाता, उनकी देखभाल की जाती, उनके खुराक का ख्याल रखा जाता। यानी कि इस्लाम ने फौज का एक ऐसा निज़ाम दिया कि इंसान की जब, यानी कि रीढ़ की हड्डी इंसान की मजबूत हो तो इंसान आगे चल सकता है। इसी तरह अगर किसी मुल्क या सल्तनत की जो रीढ़ की हड्डी होती है वो फौज होती है। फौज का एक निज़ाम दिया उन्होंने, अस्तबल बनाए गए, घोड़ों को तैयार किया गया, उनकी नालें बनाई गई और बाकायदा उनकी ज़ीनत और आराइश की गई। उनके जिस्मों पर, रानों पर लिखा भी जाता था कि ये जो घोड़े हैं हमारे, ये जो अस्तबल में रखे गए हैं, ये हमारे घोड़े जंगों के लिए हैं जो बैक वक्त तैयार होते थे। एक वक्त वो भी था और फौज में मुख्तलिफ महकमे थे और हर एक दस्ते के साथ हर एक यूनिट के साथ, जैसे आज के दौर में यूनिटें हैं, ये इसकी इब्तिदा भी फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में हुई। हर यूनिट के साथ
ان کا اپنا قاضی ہوتا تھا، ان کا اپنا افسر ہوتا تھا، ان کا خزانچی ہوتا تھا، ان کا امام ہوتا تھا. یعنی کہ یہ جو آج کل جو جنٹو کے ساتھ چلتے ہیں، یعنی کہ اس کی ابتدا اسلام میں فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں ہوئی. اور ساتھ ساتھ فوج کے کھانے پینے کا خیال رکھا جاتا، ان کے لیے گودام بنوائے گئے کہ جہاں پر ان کے کھانے پینے کے مال کے لیے ان کو سٹور کر کے رکھا جاتا. یعنی کہ یہ اسلام میں فوجی جو نظام تھا، فوج کی چھانیاں بنائی گئی. پھر اس طرح شام میں بڑے مراکز بنائے گئے، فوج کے لیے دفتر بنائے گئے، عراق میں، فلسطین میں، اردن میں، اسی طرح مکہ میں، مدینہ میں فوج کے لیے. اور ساتھ ساتھ فوج کا خیال اس طرح سے بھی رکھا جاتا تھا کہ جہاں پر زیادہ گرمی ہوتی تھی، فوج سے ان علاقوں کے لیے چھوڑ کر تھوڑا ٹھنڈا علاقے کے لیے لے جاتے تھے. اور ساتھ ساتھ جہاں پر زیادہ سردی ہوتی تھی تو واپسی پر فوج کو نکال کر تھوڑا گرم علاقوں میں لے جاتے تھے. اور بہار کے موسم میں گھوڑوں کو ایک اچھی چراگاہ کے لیے لے جاتے تھے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ کی فوج کے لیے بلکہ ان کے گھوڑوں کے لیے ایک چراگاہ تعمیر کروائی اپنے زیر نگرانی. یہ ان کا خیال تھا. انہوں نے ایک فوج کو نظام دیا مرتب کیا جو آج تک چلتا آ رہا ہے. کہ جو آج نظام دیکھ رہے ہیں کہ فوج میں مسجد بھی ہوتی ہے، فوج میں ان کے ساتھ ان کا کھانا پینا بھی ہائی لیول کا ہوتا ہے، ان کی رہائش بھی ہائی لیول کی ہوتی ہے. ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو ان کے اپنے طب کا جو معائنہ ہوتا ہے، ڈاکٹری علاج، وہ بھی فری ہوتا ہے. تو اس کی ابتدا بیسکلی دیکھا جائے تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں. اور ساتھ ساتھ دیکھا جائے کسی بھی ملک کی جو امارت ہوتی ہے، جو سلطنت ہوتی ہے، وہ اپنے انٹیلیجنس نظام کے ذریعے چلتی ہے، جاسوسی کے نظام کے ذریعے چلتی ہے. تو اسلام میں جو جاسوسی کی ابتدا ہوئی یہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں. اس طرح انہوں نے جاسوسی کا ایک نظام قائم کیا گیا، خبر رساں ادارے بنائے گئے، اسی طرح چوکیاں بنوائی گئی. یعنی کہ جہاں پر ہر وقت پل پل کی خبر وقت کے خلیفہ کے پاس رہتی تھی کہ مشرق میں کیا ہو رہا ہے، خراسان میں کیا ہو رہا ہے، آذربائیجان میں کیا ہو رہا ہے، کوفہ، بصرہ، فلسطین، مصر میں کیا ہو رہا ہے. ہر وقت کی خبریں یعنی کہ جو دارالحکومت تھا وہاں پر پہنچتی رہتی تھی. اور جو انٹیلیجنس کی جو بھی ابتدا ہے یہ بھی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں ہوئی. کسی ملک کو اگر آگے بڑھنا ہے تو اس کا انٹیلیجنس، اس کے انٹیلیجنس والے جتنے مضبوط ہوں گے تو وہ ملک آگے بڑھتا ہے. یہ نہیں کہ انٹیلیجنس والے اپنے ملک کے خلاف ہی بولنا شروع ہو جائے، یعنی کہ ان کو ہی چن چن کر مارنا شروع ہو گیا. نہیں، انٹیلیجنس جو بنائی جاتی ہے یہ دوسرے ملکوں کے لیے بنائی جاتی ہے کہ ہمارے ملک کے خلاف کیا محاذ آ رہے ہیں، کی جا رہی ہیں، کہاں جنگ ہو رہی ہے، یہ ہوتی ہے انٹیلیجنس. اسلام میں انٹیلیجنس کی جو ابتدا ہوئی یہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں. امید کرتا ہوں کہ آج کا جو میرا ٹاپک تھا اسلام میں فوج کا نظام، اس پر میں نے بات کی، آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر میں نے کوئی بات غلط کی ہو اس پر میری اصلاح کر دیجیے گا. اپنے بھائی ثقلی مشتاق چغتائی کو اجازت دیجیے. وآخر دعوانا الحمدللہ.